अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की क्लास 9th और मैट्रिक की फिजिक्स के चैप्टर 1 से आगाज कर रहे हैं। चैप्टर 1 का नाम है इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिक्स और इसके अहम टॉपिक्स जो एग्जाम में आते हैं वो फिजिक्स और इसकी ब्रांचेस हैं, रोल ऑफ फिजिक्स इन डेली लाइफ या इंपॉर्टेंस ऑफ फिजिक्स है, साइंटिफिक मेथड्स हैं और मुस्लिम साइंटिस्ट हैं। आज के इस लेक्चर में हम सबसे पहले तो चैप्टर 1 का पूरा जायजा लेंगे। ये उस तरह का लेक्चर नहीं है जैसे क्लास में होता है, लेकिन ये आपके लिए काफी कारआमद साबित होगा। आखिर में हम एग्जाम में आने वाले एमसीक्यूज देखेंगे और फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को स्टडी करेंगे। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। फिजिक्स यूनानी या ग्रीक वर्ड फिजिको से निकला है जिसका मतलब है नेचर, यानी हम फिजिक्स में पूरी यूनिवर्स को स्टडी करते हैं। ये पूरी यूनिवर्स दो चीजों से मिलकर बनी है, एक है रेडिएशंस और दूसरी है पार्टिकल्स। रेडिएशंस का मतलब है एनर्जी और पार्टिकल्स से मिलकर मैटर बनता है। ये एनर्जी और मैटर एक दूसरे में कन्वर्ट होते रहते हैं, चुनांचे हम फिजिक्स में मैटर की प्रॉपर्टीज को स्टडी करते हैं, एनर्जी को स्टडी करते हैं और इनके आपस में रिलेशनशिप को स्टडी करते हैं। द ब्रांच ऑफ नेचुरल साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर एंड एनर्जी and their interactions is called physics. Physics की दो फंडामेंटल ब्रांचेस हैं। नंबर 1 क्लासिकल फिजिक्स, नंबर 2 मॉडर्न फिजिक्स। क्लासिकल फिजिक्स की भी बहुत सारी ब्रांचेस हैं, जैसे मैकेनिक्स है, इलेक्ट्रिसिटी है, सॉलिड फिजिक्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है, ऑप्टिक्स है, अकास्टिक है। और मॉडर्न फिजिक्स की ब्रांचेस हैं एटॉमिक फिजिक्स, न्यूक्लियर फिजिक्स, प्लाज्मा फिजिक्स, एस्ट्रोफिजिक्स, क्वांटम मैकेनिक्स। तो चलिए अब फिजिक्स की अहम ब्रांचेस को स्टडी करते हैं। नंबर 1 मैकेनिक्स में आप मोशन ऑफ बॉडीज को स्टडी करते हैं, चाहे वो विदाउट द रिफरेंस ऑफ फोर्स हो या विद रिफरेंस ऑफ फोर्स। मैकेनिक्स की दो फर्दर ब्रांचेस हैं। नंबर 1 स्टैटिक्स, जिसमें आप इक्विलिब्रियम वगैरह को स्टडी करते हैं, और नंबर 2 है डायनेमिक्स, जिसमें आप मूविंग बॉडीज को स्टडी करते हैं। अगर मूविंग बॉडीज को विदाउट द रिफरेंस ऑफ फोर्स स्टडी करें तो ये काइनेमेटिक्स है। इसमें आप डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, पोजीशन, वेलोसिटी वगैरह को स्टडी करते हैं, जबकि काइनेटिक्स वो ब्रांच है जिसमें आप विद रेफरेंस टू द फोर्स बॉडीज को स्टडी करते हैं, जिसमें एक्सीलरेशन शामिल है, मोशन अंडर ग्रेविटी है और दूसरे फिनोमिना। इसी तरह फिजिक्स की दूसरी ब्रांच है इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी में आप इलेक्ट्रिक चार्जेस के बिहेवियर से मुतल्लिक फिजिकल फिनोमिना को स्टडी करते हैं। अब अगर इलेक्ट्रिक चार्जेस एट रेस्ट हैं तो फिजिक्स की इस ब्रांच को इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कहा जाता है, और अगर चार्ज पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं तो इससे मुतल्लिक फिनोमिना को इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का नाम दिया जाता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आप चार्ज पार्टिकल्स को स्टडी करते हैं और उनके बिहेवियर्स को स्टडी करते हैं, लेकिन शर्त यह है कि ये चार्ज पार्टिकल एट रेस्ट हो। और इसी तरह इसी फिनोमिना से मुतल्लिक जुड़े हुए इंस्ट्रूमेंट्स को स्टडी करते हैं, जैसे कैपेसिटर है। इसके बाद इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में आप इलेक्ट्रिक करंट को स्टडी करते हैं, रेजिस्टेंस को स्टडी करते हैं और उससे मुतल्लिक लॉज को स्टडी करते हैं। तीसरी ब्रांच है सॉलिड स्टेट फिजिक्स। सॉलिड स्टेट फिजिक्स में आप सॉलिड मटेरियल के स्ट्रक्चर्स और प्रॉपर्टीज को स्टडी करते हैं। खास तौर पर आपने नाम सुना होगा सेमीकंडक्टर्स का, तो सेमीकंडक्टर्स को हम स्टडी करते हैं, जिसका आजकल इंटीग्रेटेड सर्किट्स में बड़ा अमल दखल है। चौथी ब्रांच इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म याद रखिएगा फिजिक्स की वो ब्रांच है जिसमें आप इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म से रिलेटेड प्रिंसिपल्स, लॉज और मेथड्स को स्टडी करते हैं। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है? जब किसी तार में करंट गुजारा जाता है तो उस तार के इर्द गिर्द एक मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है। चूंकि ये मैग्नेटिक फील्ड उस इलेक्ट्रिक करंट की वजह से होती है, इसलिए इस मैग्नेटिक फील्ड को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का नाम दिया जाता है। और इस फील्ड से मुतल्लिक जितने भी मेथड्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, लॉज हैं या ऑब्जर्वेशंस हैं, उनको फिजिक्स की जिस ब्रांच में शामिल किया जाता है उस ब्रांच का नाम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है। फिजिक्स की पांचवी ब्रांच है एटॉमिक फिजिक्स। एटॉमिक फिजिक्स में आप एटम के स्ट्रक्चर और प्रॉपर्टीज से मुतल्लिक फिनोमिना को स्टडी करते हैं, जैसे एक्सरेज हैं, लेजर है। छठी ब्रांच न्यूक्लियर फिजिक्स है। इसमें आप न्यूक्लियस में होने वाले रिएक्शंस को स्टडी करते हैं, न्यूक्लियस की प्रॉपर्टीज और स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं। और न्यूक्लियर में होने वाले रिएक्शंस आप जानते हैं आर्टिफिशियल रेडियोएक्टिविटी भी है और इसके साथ साथ नेचुरल रेडियोएक्टिविटी है। फिजिक्स की सातवीं ब्रांच जो आपके टेक्स्ट बुक में है वो है प्लाज्मा फिजिक्स। आपको
علم ہوگا کہ جب سولڈ کو گرم کیا جاتا ہے تو وہ لیکوڈ میں کنورٹ ہو جاتا ہے اور مزید گرم کرنے پر وہ گیس میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ آئسولیٹڈ فارم میں اگر اس گیس کو گرم کرتے چلے جائیں تو ایک مرحلہ ایسا آتا ہے جب اس گیس کے نیوکلیائی اور الیکٹران الگ ہو جاتے ہیں۔ اس مکسچر کو پلازما کا نام دیا جاتا ہے۔ تو آپ فزکس کی اس برانچ میں پلازما کو اسٹڈی کرتے ہیں۔ 7ویں برانچ ہے ایسٹرو فزکس۔ یاد رکھیے گا، ہم ایسٹرونومی میں جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں اس میں استعمال ہونے والی جتنی بھی اپلائنسز ہیں ان کو اسٹڈی کرتے ہیں، جیسے ٹیلیسکوپ ہے، سیٹلائٹس ہیں اور اس سے جڑی ہوئی تمام اشیاء اس میں شامل ہیں۔ تو بچوں، 9th برانچ فزکس کی آپ کے ٹیکسٹ بک کے لحاظ سے بایو فزکس ہے۔ دا برانچ آف فزکس which is associated with the applications of physical methods and explanations of biological system and structure is called biophysics۔ فزکس کی اس برانچ میں آپ بایولوجیکل سسٹم اور اسٹرکچر سے متعلق فزکس کی ایجادات کو اسٹڈی کرتے ہیں، جیسے اسٹیتھوسکوپ ہے، تھرمامیٹر ہے، اسی طرح ہارٹ سے متعلق انسٹرومنٹس ہیں۔ 10ویں برانچ ہے جیو فزکس۔ جیولوجی سے متعلق جتنے بھی پرابلمس ہیں اس کے لیے جو انسٹرومنٹس بنائے جاتے ہیں وہ فزکس والے ہی بناتے ہیں، جیسے زمین کے اندر تیل اور گیس کا پتہ چلانا، زمین کی اندرونی یا بیرونی مختلف خصوصیات کا پتہ چلانے کے لیے انسٹرومنٹس ایجاد کرنا، یہ فزکس کی ہی مرہون منت ہے۔ ہمارے فزیکل ورلڈ میں فزکس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے۔ فزکس کی وجہ سے آپ الیکٹرانک ڈیوائسز اور اپلائنسز بناتے ہیں، جیسے ریڈیو، ٹیلی ویژن، جو سالڈ اسٹیٹ فزکس کی وجہ سے ہے۔ اسی طرح لیزر ٹیکنالوجی ہے جو ایٹامک فزکس کی بنیاد سمجھی جاتی ہے اور اسے استعمال کیا جاتا ہے ڈیفنس سسٹم میں، میٹلرجی میں، میڈیکل سائنس میں، ایسٹرونومی میں۔ اسی طرح نیوکلیر فزکس کی مدد سے آپ بہت بڑے پیمانے پر الیکٹرک پاور پیدا کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، نیوکلیر فزکس جو ہے ایٹم بم کی ایجاد کا نام نہیں ہے، بلکہ ایٹامک انرجی انسانوں کے لیے استعمال کرنے کا نام ہے۔ سائنٹیفک میتھڈ ایک ایسا سسٹمیٹک میتھڈ ہوتا ہے جو سائنسی بنیادوں پر پرابلمس کو سولو کرنے کے لیے استعمال ہو۔ اس کے بنیادی طور پر 3 ٹولز ہیں جو بعد میں ایکسٹینڈ ہو جاتے ہیں، جیسے آبزرویشن ہے، ہائپوتھیسس ہے اور ایکسپیریمنٹ۔ آپ اپنے 5 سینسز کو استعمال کر کے کسی چیز کو آبزرو کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں سوال اٹھتے ہیں۔ ان سوالوں کا جواب تلاش کرنے کے لیے آپ باقاعدہ ایک مفروضہ قائم کر لیتے ہیں اور اس مفروضے کو ہائپوتھیسس جو ٹرائل آئیڈیا ہوتا ہے اس مفروضے کو چیک کرنے کے لیے آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں۔ اگر یہ ایکسپیریمنٹ اس ہائپوتھیسس کے فیور میں آتے ہیں تو آپ انہیں بار بار ریپیٹ کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں کنکلوژن نکالتے ہیں۔ اس نتیجے کو، اس کنکلوژن کو یا تو تھیوری کہا جاتا ہے یا پھر سائنٹیفک لا کہا جاتا ہے۔ سائنٹیفک میتھڈ کا پہلا جو ٹول ہے وہ آبزرویشن ہے۔ آبزرویشن کا تعلق ہمارے 5 سینسز سے ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سائنٹیفک اکوپمنٹس سے ہے۔ ہم اپنے 5 سینسز جیسے دیکھنا، چھونا، سونگھنا، چکھنا اور سننا کو استعمال کرتے ہوئے کسی بھی نیچرل فینومینا سے متعلق ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، فیکٹس کلیکٹ کرتے ہیں، یہ آبزرویشن کہلاتا ہے اور یہ بنیاد ہے ہمارے ذہن میں اٹھنے والے سوالات۔ ان سوالات کی مدد سے ہم سوچنا شروع کرتے ہیں اور ایک کسی نتیجے پر پہنچنے کے لیے ایک مفروضہ قائم کر لیتے ہیں جسے ہائپوتھیسس کہتے ہیں۔ نیکسٹ ہم ہائپوتھیسس اسٹڈی کریں۔ سیکنڈ ٹول جو سائنٹیفک میتھڈ کا ہے اس کو ہائپوتھیسس کہتے ہیں۔ ہائپوتھیسس وہ ٹرائل آئیڈیا یا انٹیلیجنٹ گیس ہے جو ہمارے آبزرویشن اور آبزرویشن سے آنے والے فیکٹس کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ اس کے لیے کرتے کیا ہیں کہ سب سے پہلے ہم پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ سارے آبزرویشن کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ ہم کسی پرابلم کو دیکھتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں اور اپنے 5 سینسز استعمال کرنے کے بعد اس پرابلم سے جڑے ہوئے کویسچنز ہمارے ذہن میں اٹھتے ہیں، پھر ہم اس کا ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، یعنی ریسرچ کرتے ہیں۔ پھر ہمارا ایک ٹرائل آئیڈیا جنم لیتا ہے جس کو ہم مفروضہ یا ہائپوتھیسس کہتے ہیں۔ اس ہائپوتھیسس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ہم ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں اور نئے ڈیٹا کو کلیکٹ کرتے ہیں۔ اگر یہ نیا ڈیٹا ہائپوتھیسس کی سپورٹ میں ہوتا ہے تو ہم اس ایکسپیریمنٹ کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں اور ایک خاص کنکلوژن تک پہنچتے ہیں۔ لیکن اگر یہ ڈیٹا جو ایکسپیریمنٹ کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے ہمارے ہائپوتھیسس کے فیور میں نہیں ہوتا تو پھر بھی ہم اسے ریپیٹ کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ہیومن ایرر نہ ہو، اور اس وقت تک ہم یہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں جب تک فائنل کنکلوژن تک نہ پہنچ سکیں۔ سائنٹیفک میتھڈ کا تیسرا ٹول ایکسپیریمنٹ ہے۔ ایکسپیریمنٹ کیا ہے؟ ایکسپیریمنٹ دراصل وہ آرگنائزڈ پروسیس ہے جو کسی ہائپوتھیسس کو چیک کرنے کے لیے جو ہائپوتھیسس
हाइपोथेसिस की सच्चाई मालूम करने के लिए किया जाता है। नंबर 4 है थ्योरी। किसी फेनोमिना को एक्सप्लेन करने के लिए वेरीफाइड रिजल्ट ऑफ एक्सेप्टेबल डाटा को थ्योरी कहते हैं। यानी किसी भी फेनोमिना को एक्सप्लेन करने के लिए जब हम हाइपोथेसिस को बार बार एक्सपेरिमेंट्स की मदद से वेरीफाई करते हैं और वो डेटा सबके लिए काबिल कबूल होता है तो इसको थ्योरी का नाम दिया जाता है। अब एक खास फेनोमिना है साइंटिफिक मेथड का थ्योरी तक पहुंचने के लिए आप किसी इवेंट को ऑब्जर्व करते हैं और ऑब्जर्वेशन के बाद आप डेटा कलेक्ट करते हैं और अपना एक हाइपोथेसिस जनरेट कर लेते हैं। ये हाइपोथेसिस आपका ट्रायल आइडिया होता है, लाजमी नहीं कि सारे इसे एक्सेप्ट करें। उसके बाद आप इसे एक्सपेरिमेंट्स करके चेक करते हैं। अगर ये तमाम एक्सपेरिमेंट्स जो बार बार किए जाते हैं इस हाइपोथेसिस की सपोर्ट में हो तो दो तरह के कंक्लूजन्स आते हैं, या तो वो लॉ की शक्ल इख्तियार कर लेता है या वो थ्योरी की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मेथड के कंक्लूजन्स का दूसरा पार्ट है साइंटिफिक लॉ। साइंटिफिक लॉ अगर किसी थ्योरी को बार बार टेस्ट किया जाए और ये फैक्ट्स पर पूरा उतरती हो और इसकी मदद से हम प्रिडिक्शंस कर सकें तो इस थ्योरी को लॉ या प्रिंसिपल कहा जाता है। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की क्लास 9th और 10th के चैप्टर 1 का आखिरी टॉपिक है मुस्लिम साइंटिस्ट। सबसे पहले मुसलमान साइंसदानों में अल-बैरूनी का जिक्र है, जिनका असल नाम मोहम्मद बिन अहमद अबू रेहान अल-बैरूनी था। आप बहुत बड़े स्कॉलर थे, फिजिस्ट थे, मैथमेटिशियन थे, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी और मेडिसिन पर आपने काम किया। आपने एस्ट्रोनॉमी का इंसाइक्लोपीडिया लिखा जिसे कानूनुल मसूदी कहा जाता है। आपने मालूम किया कि रोशनी की रफ्तार आवाज की रफ्तार से ज्यादा होती है। इसके साथ साथ आपने डिस्कवर किया कि जो फिजिकल लॉज हैं हमारी जमीन पर वैलिड हैं वो तमाम प्लैनेट्स पर भी वैलिड हैं। आपका सबसे बड़ा कारनामा है जो आज दुनिया उसे जानती है, समझती है, कि आपने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड मालूम करने का तरीका बताया। किसी भी जगह पर रहकर आप लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड मालूम कर सकते हैं जमीन पर। इसी तरह और बहुत सारे आपके कारनामे हैं, जिसमें एक और बड़ा कारनामा जमीन का सरकमफेरेंस मालूम करना है। इतनी बड़ी जमीन, इतने बड़े गोले का सरकमफेरेंस मालूम करना इतने आसान तरीके से आपने इंट्रोड्यूस करवाया। दूसरे मुसलमान साइंसदान का असल नाम अबू अली हसन इब्न अल हैथम है। आपको इब्न अल हैशम कहा जाता है। आप बहुत बड़े स्कॉलर थे फिजिक्स के, मैथमेटिक्स के, इंजीनियरिंग के, एस्ट्रोनॉमी के और मेडिसिन के। अच्छा, मैं मजे में इन्हें बावला साइंसदान भी कहता हूँ क्योंकि इन्होंने उस दौर में दावा किया था कि दरियाए नील में जो तूफानी आती है, सैलाब आते हैं या पानी की कमी हो जाती है, उसे डैम बनाकर रोका जा सकता है। इन्होंने इसका दावा किया कि अगर मुझे मौका मिले तो मैं दरियाए नील पर वो सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर सकता हूँ जिससे लोगों को पता चलेगा कि कब सैलाब आए। तो उस वक्त के बादशाह ने इन्हें दावत दी, ये वहाँ गए और जायजा लेने के बाद इन्हें अंदाजा हुआ कि ये काम वो फैसिलिटीज ना होने की वजह से नहीं कर सकते। तो इन्हें अपने जान के खतरे की वजह से पागलपन की एक्टिंग करना पड़ी और बादशाह सलाम अली ने जेल में डाल दिया। और जेल में रहते हुए इन्होंने वो अपनी शाहकार किताब लिखी जिसे किताबुल मनाजिर कहते हैं, जिसे ऑप्टिक्स की टेक्स्ट बुक कहा जाता है। उसी जेल में रहते हुए इनके ज़हन में वो सारी थ्योरीज थी जो ग्रीक फिलासफर्स की थी। ग्रीक फिलासफर्स का नजरिया था कि किसी चीज को हम इस वजह से देखते हैं कि उस चीज से निकलने वाली रेस हमारी आंख से टकराने के बाद वापस रिफ्लेक्ट होके उस ऑब्जेक्ट पर पड़ती हैं, तो वो ऑब्जेक्ट हमें वाज़े नजर आता है। आपने इस थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया। आपने कहा कि जब रोशनी किसी ऑब्जेक्ट पर पड़ती है तो वो लाइट ऑब्जेक्ट पर पड़ने के बाद हमारी आंख से टकराती है, इस तरह वो चीज हमें वाज़े नजर आती है। आपने लाइट की नेचर के बारे में बताया कि लाइट इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी। वहीं जेल में रहते हुए बाद में इन्हें रिहाई मिल गई और ये वापस इराक आ गए। उसी जेल में रहते हुए इनका एक शाहकार कारनामा है, आज जो आप कैमरा इस्तेमाल करते हैं वो भी इन्होंने इजाद किया। इसके अलावा इन्होंने इंसानी आंख के बारे में इतनी डिटेल से बताया कि आज उसी को बेस बनाते हुए ह्यूमन आई पर रिसर्च की जाती। इसके बाद जिक्र करते हैं याकूब इब्ने इसहाक इल्किंदी का। इनका बुनियादी काम जो है वो साउंड पर है, अकास्टिक पर है। आपका बड़ा कारनामा है कि आपने म्यूजिकल नोट्स को साइंटिफिक बुनियादों पर डिस्कवर किया और फ्रीक्वेंसी की बुनियाद पर इन्हें क्लासिफाई किया। आपने आवाज
آواز کی مختلف فریکوینسیز کی نوٹس بنائی جنہیں آج بھی استعمال کیا جاتا ہے. آپ نے جیومیٹریکل آپٹکس پر بھی کام کیا. تو بنیادی طور پر ان کا کام اکاسٹک پر یعنی ساؤنڈ پر ہے اور آپٹکس پر یعنی روشنی پر ہے یا روشنی سے جڑے ہوئے دیگر عوامل پر. ڈاکٹر عبدالسلام پہلے پاکستانی ہیں جنہیں نوبل پرائز سے نوازا گیا. ان کی گرینڈ یونیفیکیشن تھیوری کی وجہ سے انہیں نوبل پرائز ملا. اس تھیوری میں آپ نے گریویٹیشن، الیکٹرو میگنیٹک اور نیوکلیر فیلڈ کی پراپرٹیز کو یکجا کیا اور ان کو ایک سیٹ آف ایکویشنز میں پیش کیا. انہیں نوبل پرائز 1979 میں پیش کیا گیا اور ان کا انتقال اس کے تقریباً 18 سال بعد ہوا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے، انہوں نے پاکستان کی ایسے برے وقت میں مدد کی جب پاکستان پوری دنیا میں اکیلا تھا اور انڈیا اپنے ایٹمی دھماکے کر چکا. NID سے BE میٹلرجی میں کیا. اس کے بعد انہوں نے ماسٹرز ہالینڈ سے کیا اور وہیں سے انہوں نے PhD کی ڈگری حاصل کی. آپ کو پاکستانی حکومت نے ہلال امتیاز سے نوازا. آپ کی وجہ سے پاکستان کو اس وقت پوری دنیا میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے کیونکہ عزت اسی کی ہوتی ہے جس کے پاس طاقت ہوتی ہے اور پاکستان کے پاس نیوکلیر پاور ہے. تو چلیے بچوں، چیپٹر کے اختتام میں پچھلے سالوں میں آنے والے MCQs کا جائزہ لیتے ہیں. پہلا MCQ ہے The circumference of Earth was determined by. آپ جان چکے ہیں اس سے پہلے کہ زمین کا سرکمفیرنس البیرونی نے معلوم کیا. نمبر 3 ہے کتاب المناظر is written by. 4 سائنٹسٹ آتے ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ ابن الہیثم نے کتاب المناظر لکھی جو آپٹکس پر تھی. نمبر 4 The Nobel Prize holder scientist from Pakistan is. ظاہر ہے ڈاکٹر عبدالسلام ہے. اب نمبر 2 لیزر is belonging to. لیزر کا تعلق ایٹامک فزکس سے. نمبر 5 The branch of physics concerned with highly ionized atom is called plasma physics. آخر میں پچھلے سالوں میں آنے والے ان کویسچنز کا جائزہ لیتے ہیں جو آپ کو ہوم ورک اسائنمنٹ بھی ہے. پہلا کویسچن ہے ڈیفائن فزکس اینڈ اسٹیٹ اونلی 4 برانچز. سیکنڈ کویسچن ہے نیم اینڈ ڈیفائن برانچز آف فزکس اباؤٹ سولڈ مٹیریل، نیوکلس آف ایٹمز اینڈ ایسٹرونومیکل باڈیز. اچھا، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پہلے کویسچن میں 4 برانچز کے جو نام لکھتے ہیں ان کو ڈیفائن بھی کر دیں اور سیکنڈ کویسچن میں جو 3 برانچز کا ذکر ہے ان کو بھی ڈیفائن کریں، لیکن پہلے کویسچن اور دوسرے کویسچن کی برانچز سیم نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ نے 2 کنٹریبیوشنز لکھنی ہیں. کویسچن نمبر 3 میں ابن الہیثم کی، یعقوب الکندی کی اور البیرونی. کویسچن نمبر 4 ہے رائٹ ڈاؤن 3 کنٹریبیوشنز آف البیرونی ان دا فیلڈ آف سائنس. آپ نے البیرونی کی 3 کنٹریبیوشنز لکھنی ہے. ایک تو سرکمفیرنس کا ذکر کر دیجیے گا، دوسرا لانگیٹیوڈ اور الٹیٹیوڈ کا ذکر کر دیجیے گا. سائنس کی کنٹریبیوشنز کہا گیا ہے تو آپ تیسری کنٹریبیوشن جو ہے کوئی بھی اس میں دے سکتے ہیں. ظاہر ایسٹرونومی پر کتاب جو لکھی ہے وہ بھی آپ کی کنٹریبیوشن ہے. کویسچن نمبر 5 ہے رائٹ ڈاؤن 3 یوزز آف لیزر ٹیکنالوجی. آپ نے لیزر ٹیکنالوجی کی 3 استعمالات بتانے ہیں اور یہ پیچھے ہم ڈسکس کر چکے ہیں امپورٹنس آف فزکس میں. تو پیارے بچوں، اس طرح یہ چیپٹر 1 ختم ہوتا ہے. اپنے امی ابو یعنی اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیے گا، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی کیئر کیجیے. ان حالات میں پڑھنا سیکھیے، اپنا ٹائم ٹیبل مینج کرنا سیکھیے اور اپنے آپ کو ذمہ دار خود بنائیے. آپ کی امی یا ابو کو آپ کو فورس نہ کرنا پڑے کہ آپ بیٹھ کے پڑھیں. اس کے لیے آپ کو خود اسکول ٹائمنگز کے لحاظ سے صبح اسی طرح اٹھنا چاہیے. کوشش کیجیے کہ فجر کی نماز ادا کیجیے اور اس کے بعد اپنا اسکول اپنے گھر میں شروع کر دیجیے. جب تک اپنا کام آپ مکمل نہیں کر سکتے آپ کو انٹرٹینمنٹ کی طرف نہیں جانا چاہیے. درمیان میں تھوڑا تھوڑا وقفہ دے کر آپ یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن روزانہ کی بنیاد پر جو آپ کو کام کرنا ہے وہ آپ نے لازمی کرنا ہے. مجھے بھی یعنی فرحان یوسف خان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.